स्टार्ट मैं करूंगा कि हमारी जो ख़वातीन, जो हमारी बहनें, जिसमें आलिया, हमजा और सनम जावेद साहिबा, जो इस वक्त मियाँ वाली या उससे पहले सरगोदा की जेलों में उनको बंद किया गया, उससे पहले लाहौर की जेलों में बंद किया गया, और बहुत सारी और ख़वातीन, डॉक्टर यास्मीन राशिद, इनका क्या कसूर है सिवाय इस बात के कि ये पीटीआई को सपोर्ट करती हैं। और इस तरह से सिर्फ एक नहीं, हज़ारों की तादाद में हमारे वर्कर्स, हमारे लोग उठाए गए, उनके घरों में छापे मारे गए, उनकी प्रॉपर्टी और जायदादें जब्त की गईं, और उनके ऊपर जो जुल्म और तशद्दुद हुआ उस सबब में वो जो डाका जनी के जरिए इलेक्शन हार के इस वक्त इक़्तिदार में हैं, वो टिकटॉक से बाहर निकलें और उनको समझ आ जानी चाहिए कि इस वक्त जिन ख़वातीन के ऊपर आप जुल्म ढा रही हैं, ये सब दुनिया, पूरी कौम उसको देख रही है। ये रूल ऑफ लॉ किसी सूरत नहीं है। और इस तरह लंदन प्लान का जिक्र हुआ, लंदन प्लान के जरिए उन बेज़मीर जजेस को भी साथ मिलाया गया जिन्होंने अडियाला जेल में बैठ के जिस अंदाज से सजाएं दी, वो सब आपके सामने हैं। और आज आपने देखा कि किस तरीके से कई तारीखों से स्पेशल प्रोसिक्यूटर मुकर्रर किए गए हैं और वो नहीं आ रहे, और वो केस खान साहब के केस में ना मुल्जिम मौजूद है, ना उनका वकील मौजूद है, और एक्स पार्टी विदाउट हेयरिंग उनको सजा दे दी गई। लेकिन आज जज साहिबान वो फैसिलिटेट कर रहे हैं दूसरी पार्टीज को, और इस तरीके से इमरान खान और उनकी बेगम जो पर्दा नशीन खातून है, उनको सिवाय पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के नुकसान देने के और उनका कोई एस्पेक्ट नहीं है। वायसराय के हवाले से बात हुई, और इस हवाले से वायसराय के हवाले से बात हुई, वो आपने देखा कि किस तरीके से असल मुक़्तदर ताकत किसके पास है। जैसे सलमान ने बताया कि हम फौज के मुखालिफ नहीं हैं, वो हमारी फौज है, वो ना हो तो हमारे मुल्क के हालात अच्छे ना हों, मगर जो लोग, जो एस्टेब्लिशमेंट के वो इदारे, जो हमारी इंटेलिजेंस एजेंसीज जो सियासत में मुदाखलत करती हैं, इंसाफ के ईवानों में घुसती हैं और जजेस को ब्लैकमेल करती हैं और उनके बेडरूम्स में कैमरे लगाती हैं, तो मुझे बताएं हमारा उनसे इख्तलाफ है। हम उनको मैसेज देते हैं, इस तरह रूल ऑफ लॉ का इंडेक्स ऊपर नहीं, वो नीचे जाएगा। और जिस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं होता, वहां उस मुल्क को कभी तरक्की नहीं किया करता। ओवरसीज उस वक्त आएंगे, या कोई भी इन्वेस्टर उस वक्त आएगा जब आपके मुल्क में रूल ऑफ लॉ होगा, जब आपके मुल्क तब तरक्की करेगा जिस मुल्क में कानून की बालादस्ती होगी, आइन की हुक्मरानी होगी, सियासी इस्तेहकाम होगा, कंसिस्टेंसी इन पॉलिसीज होगी, डॉलर का इनफ्लो तब होगा, क्योंकि इसके बगैर और स्ट्रॉन्ग डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट होगी तो वो रिफॉर्म्स करेगी, उसके ऊपर लोगों का, हमारे ओवरसीज का, पब्लिक का, इन्वेस्टर का उसके ऊपर ट्रस्ट होगा, और तभी ये मुल्क तरक्की करते हैं। और खान साहब ने आज बड़ी खूबसूरत मिसाल दी सिंगापुर की, छोटा सा मुल्क, लेकिन वो क्यों तरक्की कर रहा है। हमारे मुल्क में 1.34 बिलियन की इन्वेस्टमेंट आती है, तो उनके मुल्क में 150 बिलियन की इन्वेस्टमेंट जाती है। वजह फर्क क्या है? एक फर्क है, वो है रूल ऑफ लॉ, और रूल ऑफ लॉ के बगैर कोई मुल्क तरक्की नहीं कर सकता। और एक बात, हम जो सबसे अहम बात है वो ये है कि हमारा जो केस ह्यूमन राइट्स वायलेशंस का केस हो, हमारा फॉर्म 45 के हवाले से कोई केस हो, हमारा रिजर्व सीट्स के हवाले से केस हो, लेकिन कोई केस हमारा सुप्रीम कोर्ट में नहीं लगता। लेकिन लगते हैं तो वो नवाज शरीफ साहब के लगते हैं, तो वो केस के इंसाफ खुद उठ के जाता है नवाज शरीफ को जनाब एयरपोर्ट पे। ये है इंसाफ का दोहरा मेयार। क्या इस दोहरे मेयार से आप लोगों के मुंह बंद कर लेंगे? और वो पंजाब पुलिस के आईजी को जिसको वो तमगा दिया गया है, तो मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि ये हमारे फिर जो डाकू, कच्चे के डाकू चंद एक जो इधर फिरते हैं, उनको भी बुलाएं, उनको भी तमगे दें। उन्होंने क्या किया है पूरा एक साल, सिवाय लोगों के घरों में घुसना, लोगों को उठाना, बदतरीन तशद्दुद करना। और उसकी एक मिसाल अभी इंटरनेशनल जो टूरिस्ट है उन्होंने दे दी। यानी वो जो टूरिस्ट आते हैं, पंजाब पुलिस उनको हरास करती है, उनको थप्पड़ मारती है, उनको जलील रुस्वा करती है, और वो जाकर के बाहर जाकर के आपका बुरा चेहरा वो वहां जाकर के बयान करते हैं, और इस तरीके से आप उनको दे रहे हैं। वर्ल्ड रिपोर्ट आपने देख ली, उसमें क्या हुआ कि 50 साल, पिछले 50 साल की तारीख की
بلند ترین سطح پہ مہنگائی چلی گئی ہے اور ان لوگوں کو احساس ہی نہیں ہے، اور جس طریقے سے یہ ملک کو چلا رہے ہیں وہ سب آپ کے سامنے ہے۔ سی سی ٹی وی فوٹیج کے بارے میں بات ہوئی، ذلے شاہ کو مارا گیا، جہاں پھینکا وہ سی سی ٹی وی فوٹیج خراب، اسلام آباد ہائی کورٹ کی سی سی ٹی وی فوٹیج اگلے اٹھا کے لے گئے، کہتے ہیں جی حمزہ کیمپ کی سی سی ٹی وی فوٹیج خراب تھی، جی ایچ کیو کی سی سی ٹی وی فوٹیج خراب تھی یا اٹھا کے لے گئے، اور کور کمانڈر ہاؤس کی سی سی ٹی وی فوٹیج نہیں تھی۔ مگر اب جو ہوا ہے، جہاں سے لیٹر لکھے گئے ہیں میں اسی طرف آ رہا ہوں، وہ تمام لیٹرز جہاں سے لکھے ہیں وہ سی سی ٹی وی فوٹیج بھی خراب ہے۔ اگر وہ ساری سی سی ٹی وی فوٹیج خراب ہیں تو میں سوال کرتا ہوں کہ پھر بیڈ رومز کے اندر جو کیمرے آپ لگاتے ہیں ان کی سی سی ٹی وی فوٹیج خراب کیوں نہیں ہوتی؟ تو اس کا مطلب ہے کہ جس طرز پہ آپ اس ملک کو لے کے جانا چاہتے ہیں یہ کسی صورت مناسب نہیں ہے، اور ہمیں اس پہ خود سوچنا پڑے گا۔ اور آخری بات، اب تو ججز خود لکھ کے دے رہے ہیں کہ جناب ہمیں انٹیلیجنس ایجنسیز جو ہے وہ دھمکا رہی ہیں، ہمارے گھروں میں کیمرے لگا رہی ہیں، یہ کسی صورت مناسب نہیں ہے، ہم اس کی شدید مذمت کرتے ہیں۔ چھوڑ دیں، ہم قانون اور آئین کی سمت پہ چلیں۔ یہ ملک کسی وائس رائے کے ذریعے نہیں چل سکتا۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ محسن نقوی صاحب یا ان کی طرح کے اور لوگ اس ملک کو چلائیں گے اور سویلین جو حکمران آپ نے کٹ پتلی کے طور پہ لا کے بٹھائے ہیں وہ صرف تماشے کریں گے اور پاکستان کی عوام اس پہ راضی ہو جائے گی، اس ڈھکوسلے کے تحت پاکستان چلے گا اور یہاں معیشت چلے گی، تو ایسا نہیں ہوگا۔ یہ وائس رائے کا دور نہیں رہا۔ اب عوام کان رکھتی ہے، زبان رکھتی ہے، آنکھ رکھتی ہے، وہ سب کچھ سمجھتی ہے۔ پاکستان کی عوام کو دھتکارنا چھوڑ دیجئے، پاکستان کی عوام سے مکالمہ کیجئے، پاکستان کی عوام کے جو منتخب نمائندے ہیں ان سے مکالمہ کیجئے۔ ہم سب مل کر پاکستان کی خوشحالی، پاکستان کی ترقی کے لیے ایک رول ادا کریں گے۔ ہمیں مت دھتکاریے، ہم یہاں موجود ہیں پاکستان کے محب وطن شہریوں کی صورت۔ ہم پاکستان کے عوام کو اپنے ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں، پاکستان کے تمام اداروں کو ہم ساتھ لے کر چلنا چاہتے ہیں، اسی میں پاکستان کی فلاح ہے۔ اسی لیے ہم آپ کے سامنے پیش ہوئے ہیں اور پیش ہوتے رہیں گے۔ یہ جو ہمارا نظریہ ہے، یہ جو ہمارا پیغام ہے، عمران خان صاحب کا پیغام ہے، اس کو ہم دہراتے رہیں گے۔ پاکستان کے عوام کو جان لینا چاہیے کہ سچ کیا ہے، وہ جانتے ہیں کہ سچ کیا ہے، وہ جانتے ہیں کہ حقیقت کیا ہے، وہ جانتے ہیں کہ فلاح کا راستہ کیا ہے، اور وہ اب جانتے ہیں کہ اس راستے میں کون ان کے سامنے کھڑا ہے، کون ان کی ترقی کے سامنے حائل ہوتا ہے۔ وہ لوگ جو یہ سمجھتے ہیں کہ ایک ڈکٹیٹر، ایک نیم مارشل لاء قسم کی حکومت پاکستان کے عوام کو قبول ہوگی، ایک دھمکی اور دھونس پر قائم نظام پاکستان کے عوام کو قبول ہوگا، تو یہ ان کی خام خیالی ہے۔ یہ پاکستان کو ترقی کی جانب لے جانے کا منصوبہ ہرگز نہیں ہے۔ یہ کسی کے ذاتی اقتدار یا طاقت کو دوام دینے کا منصوبہ تو ہو سکتا ہے، لیکن یہ پاکستان کی فلاح کا منصوبہ نہیں ہے۔ اس لیے ہم بار بار پیش ہوتے رہیں گے۔ آپ ہمیں ڈرائیں، آپ ہمیں دھمکائیں، آپ ہمیں اٹھا لیں، مجھے آپ اٹھا لیں گے تو کل کوئی اور یہاں گفتگو کرے گا۔ ہم پاکستان کے عوام اور آپ کے ضمیر کو جھنجھوڑتے رہیں گے۔ خدا کے لیے آئین اور قانون کا راستہ اپنائیے، خدا کے لیے سچائی کا راستہ اپنائیے، پاکستان کے عوام کو مت دھتکاریے۔ ہم پاکستان کے عوام سب ایک ہیں، ہم مقتدرہ کو ساتھ لے کر چلیں گے، ہم عوام کو ساتھ لے کر چلیں گے، کیونکہ عوام ہم سے ہیں، ہم عوام میں سے ہیں۔ بہت شکریہ۔